أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وسلم صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وسلم صلى الله تعالى على حبيبه محمد وآله وسلم सब बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेशन में आप सबको खुशामदीद। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आइए बाअदब होकर सेशन स्टार्ट करते हैं। मुकम्मल तवज्जो रखेंगे। प्यारे आका करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कनेक्टेड होकर यहाँ हाजिर होंगे। यहाँ हाजिर रहें ताकि हम मुकम्मल तौर पर फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि ये किताब करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेहरबान अप्रूवल के साथ लिखी गई है। इससे किताब की अहमियत और अनवारात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। सब अपने माइक ऑफ रखें और सेशन के बाद जब आपको अपना हासिल तफक्कुर पेश करने की दावत दी जाए तो हैंड रेज कीजिए और अपनी बात करने पर माइक ऑन करके बात कर सकते हैं। बात मुख्तसर और जामिया अंदाज में करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर्स अपना हासिल तफक्कुर पेश कर सकें। हम इस किताब को महज एक कहानी समझकर नहीं सुनेंगे, बल्कि अपनी ज़िंदगी से रिलेट करने की भी कोशिश करेंगे और ग्रेजुअली अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाने की भी कोशिश करेंगे। अब इस सेशन के बाकायदा आगाज़ के लिए मैं रुखसाना मैम को दावत देती हूँ। जी मैम। जी बहुत शुक्रिया अलीबा जुनैद साहिबा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम अर्रहमानिर रहीम अर्रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन कमा बारकता अला सय्यिदिना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदिना इब्राहीम फिल आलमीन इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैका या अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व सलामुन अलल मुरसलीन सल्लल्लाहु ताला अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सय्यदी या सय्यदी या रहमतल लिल आलमीन या रहमतल लिल आलमीन या रहमतल लिल आलमीन। मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम। इत्तिसालुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस लाइव सेशन में हम आप सबका खैर मक़दम करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, इस सेशन में एक ऐसी किताब पढ़ी जाती है, एक ऐसी किताब का मुताला किया जाता है जो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेहरबान मंजूरी के बाद लिखी गई किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किताब के मुअल्लिफ जनाब ख्वाजा शम्सुद्दीन अज़ीमी रहमतुल्लाह अलैह साहब हैं। किताब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वॉल्यूम 3 हम इसमें पढ़ते हैं और इसमें अंबिया के मुख्तलिफ किस्से जिनका कुरान पाक में जिक्र हुआ है, उनको एक नए ज़ाविये से, नए अंदाज से समझने की कोशिश करते हैं कि इन किस्सों में क्या हिकमतें हैं, क्या राज पोशीदा हैं, हमारे लिए क्या लेसन है। क्या ये सिर्फ माजी का कोई किस्सा है या आज के दौर का इंसान भी इनकी रोशनी में अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकता है। हम अपनी ज़िंदगी को कैसे इससे रिलेट करके देखें, ये सब हम
सीखने की समझने की कोशिश करते हैं और इन किस्सों में क्या हिकमतें और क्या राज पोशीदा हैं वो भी जानने की कोशिश करते हैं। आप सब अपना हासिल तफक्कुर शेयर करते हैं और हमें आप सबसे बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। आप सबसे इल्तिमास है कि इस सेशन में कनेक्टेड होके हम हाजिर रहें, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कनेक्टेड होके और अल्लाह से दुआ करते हुए कि अपने हबीब अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से इन किस्सों को सही अंदाज में समझने की हमें तौफीक अता फरमाइए। हम पे वो राज खोलिए, हम पे वो हिकमतें अया फरमाइए जो इनमें पोशीदा हैं। और हम चाहेंगे कि फिर आपको जो भी ख्याल अता हो आप हमारे साथ शेयर कीजिए, क्योंकि हो सकता है वो रिज़्क आपको अता हो जाए। जब कनेक्टेड होके बैठेंगे तो समझे जो भी इंस्पिरेशन आ रही है, जो भी ख्याल अता हो रहा है, वो आ नहीं रहा, वो अता हो रहा है। तो बिल्कुल हेजिटेट नहीं करना आपने अपने ख्याल को शेयर करते हुए। पैटर्न जैसे कि आप जानते हैं, फॉर्मेट इस सेशन का ये हुआ करता है कि आजकल जैसे हम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा पढ़ रहे हैं, तो अब तक जो पढ़ा उस हवाले से हम चाहेंगे कि आप में से कोई अगर समरी बयान कर सकें ताकि थोड़ी सी रिवीजन हो जाए और फिर उसके बाद हम कंटिन्यू करेंगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा। और बहुत ही अहम और ख़ास बातें हैं आज के इस किस्से में और आज जो हम पढ़ेंगे। जी अशफाक अहमद साहब, वेलकम। जी बहुत शुक्रिया आप ही। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम मैं अस्सलाम। समरी पेश करता हूँ और चीदा चीदा जो पॉइंट्स हैं उनकी कोशिश करता हूँ। सल्लल्लाहु जनाब। ताला अला हबीबी मोहम्मद व आलिहि वसल्लम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोह तूर पर तशरीफ़ लेके गए अल्लाह की इबादत के लिए, तो वहाँ पे उन्होंने एक माह का अरसा गुजारा। तो अल्लाह के हुक्म से उन्होंने इस मुद्दत को बढ़ा के 40 दिन पे ले गए। तो अल्लाह ताला ने आपको हम कलाम होने का शर्फ अता किया, तो अल्लाह की तजल्ली का ज़हूर हुआ। तो जिस किताब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ना ला सके और मतलब पहाड़ भी रेजा रेजा हो गया। अल्लाह ताला ने आप अलैहिस्सलाम को तौरात अता फरमाई। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तूर पर तशरीफ़ लेके गए, तो एक शख्स सामरी जिसने बछड़ा बनाकर आपकी कौम बनी इसराइल को शिरक में मुब्तला कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया अल्लाह के हुक्म से कि जिन लोगों ने शिरक किया उनको अपनी जान से हाथ धोना पड़ेंगे। बनी इसराइल को आपके इस फैसले पर सर तस्लीम खम करना पड़ा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए अल्लाह से तौबा की दरख्वास्त की, जिसको कबूल कर लिया गया। अल्लाह पाक ने फरमाया इनको समझा दो कि आइंदा शिरक ना करें। बनी इसराइल ने तो रात को अल्लाह की किताब मानने से इनकार कर दिया। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के 70 सरदारों को मुंतखब किया और उन्हें कोहतूर पर ले गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन्हें समझाया, लेकिन सरदार अपनी जिद मतलब अपनी बात पे बज़िद थे। तो अल्लाह ताला ने ज़लज़ले की सूरत में इन तमाम सरदारों की जान ले ली। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से फिर माफ़ी की दरख्वास्त की, तो अल्लाह पाक ने उन्हें दोबारा ज़िंदा कर दिया। बनी इसराइल ने फिर भी तौरात को कबूल न किया। तो अल्लाह पाक ने एक और मुआजिज़ा किया और पहाड़ को साहिबान की सूरत बनी इसराइल के सरों पर भेज दिया। अल्लाह पाक ने फरमाया मूसा अलैहिस्सलाम खुदा
کا سچا پیغمبر اور توریت خدا کی سچی کتاب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے فرمایا، اپنی قوم سے کہو کہ فلسطین میں داخل ہو اور وہاں کے جابر ظالم حکمرانوں کو نکال کر عدل و انصاف کی زندگی بسر کریں۔ ہم وعدہ کرتے ہیں کہ فتح آپ کی ہوگی۔ بنی اسرائیل صدیوں سے مصریوں کی غلامی میں رہی، جس کی وجہ سے وہ کم ہمت اور بزدلی کا شکار تھے۔ انہوں نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ یہ لوگ تو بہت ظالم ہیں، انہیں کہیں کہ خود ہی بستی سے نکل جائیں۔ آپ کی قوم نے اللہ پر بھروسہ نہیں کیا، اس نافرمانی کی وجہ سے ان پر ارض مقدس 40 برس کے لیے حرام کر دی گئی۔ بنی اسرائیل کے اندر گائے کی عظمت حرمت کا جذبہ زیادہ تھا۔ بنی اسرائیل کے اندر کسی کا قتل ہو گیا تو انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے رجوع کیا، تو آپ نے اللہ کے سے عرض کی تو اللہ نے فرمایا کہ ایک گائے ذبح کریں اور اس کے گوشت کا ٹکڑا مقتول کے جسم کو لگائیں۔ اس طرح مقتول کو اللہ تعالیٰ نے دوبارہ زندگی بخش دی۔ جی آپ کی بہت شکریہ۔ بہت شکریہ آپ کا، جزاک اللہ خیر۔ بہت خوبصورت انداز میں اپنی سمری بیان کی۔ آئیے بہت محبت سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر آج کا جو پورشن ہے انشاءاللہ اس کو کنٹینیو کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔ مجمع البحرین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات میں سے ایک اہم واقعہ اس ملاقات کا ہے جو ان کے اور ایک صاحب باطن کے درمیان ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ایک روز حضرت موسیٰ علیہ السلام تبلیغ کر رہے تھے کہ ایک شخص نے سوال کیا، اس زمانے میں سب سے بڑا عالم کون ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے مجھے سب سے زیادہ علم عطا کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو یہ بات اچھی نہیں لگی، فرمایا، اے موسیٰ، جہاں دو سمندر مجمع البحرین ملتے ہیں وہاں ہمارا ایک بندہ ہے جو بعض امور میں تم سے زیادہ عالم و دانا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، پروردگار، اس بندے تک پہنچنے کا کیا طریقہ ہے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، مچھلی اپنے توشہ دان میں رکھ لو، جس مقام پر مچھلی گم ہو جائے اسی جگہ وہ شخص ملے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے مچھلی کو توشہ دان میں رکھا، اپنے خلیفہ حضرت یوشع نون علیہ السلام کو لے کر مرد صالح کی تلاش میں روانہ ہو گئے۔ چلتے چلتے تھک گئے تو ایک مقام پر سر رکھ کے نیچے پتھر رکھ کر سو گئے۔ مچھلی زندہ ہوئی اور توشہ دان میں سے نکل کر سمندر میں چلی گئی۔ مچھلی تیرتی ہوئی جہاں تک گئی وہاں پانی برف کی طرح جم کر ایک لکیر بن گیا۔ یہ واقعہ حضرت یوشع علیہ السلام نے دیکھ لیا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب بیدار ہوئے تو ان سے ذکر کرنا بھول گئے، تو انہوں نے اپنا سفر دوبارہ شروع کر دیا۔ چلتے چلتے بہت آگے نکل آئے، دونوں کو تھکن محسوس ہونے لگی تو ایک مقام پر رک گئے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یوشع سے کہا، بھوک لگ رہی ہے۔ حضرت یوشع علیہ السلام نے بتایا کہ جب ہم پتھر کی چٹان پر سو رہے تھے تو میری آنکھ کھل گئی، ایک عجیب واقعہ پیش آیا، میں نے دیکھا مچھلی توشہ دان میں سے نکل کر سمندر میں چلی گئی۔ میں آپ کو یہ بات بتانا بھول گیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، جس مقام کو ہم تلاش کر رہے تھے وہی مقام تھا۔ دونوں واپس پتھر کی چٹان پر پہنچ گئے۔
वहां एक शख्स बैठा हुआ था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे सलाम किया और बताया कि मेरा नाम मूसा है। उस शख्स ने पूछा, मूसा बनी इसराइल? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, हाँ। फिर बोले, मैं आपसे इल्म हासिल करने आया हूं जो खुदा ने आपको बख्शा है। उस बंदे ने, जिनको खिज़र कहा जाता है, कहा, मूसा, तुम मेरे साथ रहकर इन मामलात पर सब्र नहीं कर सकोगे? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इंशाअल्लाह मुझको आप साबिर पाएंगे, सवाल ना किया जाए। ये है जी टॉपिक। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, तो फिर शर्त यह है कि जब तक आप मेरे साथ रहें किसी मामले में मुझसे सवाल ना करें। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने मंजूर कर लिया। दोनों चल पड़े, समंदर के किनारे पहुंचे। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने मल्लाहों से किराया पूछा। वो हजरत खिज़र को पहचानते थे, इसलिए किराया लेने से इनकार कर दिया और इसरार करके दोनों को कश्ती में सवार कर लिया। अभी कश्ती को चलते हुए ज्यादा देर नहीं हुई थी, हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने एक तख्ता उखाड़ कर कश्ती में सुराख कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से जब्त ना हो सका, कहा, कश्ती वालों ने ये एहसान किया कि मुफ्त में सवार कर लिया और आपने इसका ये बदला दिया कि कश्ती में सुराख कर दिया। हजरत खिज़र ने कहा, मैंने पहले ही कहा था कि आप मेरी बातों पर सब्र नहीं कर सकेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं भूल गया था, आप दरगुजर कर दें। कश्ती किनारे लगी तो दोनों उतरकर एक जानिब रवाना हो गए। एक मैदान में पहुंचे, कुछ बच्चे खेल रहे थे। हजरत खिज़र आगे बढ़े और उनमें से एक बच्चे को कत्ल कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बर्दाश्त न हो सका, कहा, नाहक आपने एक मासूम की जान ले ली, ये तो बहुत बुरा हुआ। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, मैंने आपसे शुरू में कह दिया था कि आप मेरे साथ सब्र व ज़ब्त से काम नहीं ले सकेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इस मर्तबा नजरअंदाज कर दीजिए, इसके बाद कोई उज़र नहीं रहेगा और आप मुझसे अलहदा हो जाएंगे। दोनों चलते रहे। चलते चलते एक बस्ती में पहुंच गए। यहाँ के लोग बहुत मालदार थे, मगर दोनों को मुसाफिर रखने से इनकार कर दिया। बस्ती में से गुजर रहे थे कि देखा कि एक मकान की दीवार झुकी हुई है जिसके गिर जाने का खदशा है। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम आगे बढ़े और दीवार को दुरुस्त कर दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, बस्ती वालों ने ना हमारी मेहमानदारी की और ना हमें ठहरने की जगह दी, आपने बगैर उजरत की दीवार बना दी। हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, इस सफर में मेरा और आपका साथ खत्म हुआ। जो कुछ आपने देखा वो मिन जानिब अल्लाह था। फिर उन्होंने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को इन तीनों वाकयात के हकायक बताए। सूरह कहफ में इस वाक्य को इस तरह बयान किया गया है। सूरह कहफ आयत 78 एंड 79। बस अब मुझ में और तुम में जुदाई का वक्त आ गया है। हाँ, जिन बातों पर तुमसे सब्र ना हो सका उनकी हकीकत तुमको बतला दूं। सबसे पहले कश्ती का मामला पेश आया। वो चंद मिस्कीनों की थी जो समंदर में मेहनत मजदूरी करते थे। वो जहां जा रहे थे वहां का बादशाह जालिम था, किसी अच्छी कश्ती को देखता तो छीन लेता था। मैंने कश्ती में ऐब कर दिया ताकि वो कश्ती पर कब्जा ना करे। नंबर 2, लड़के के माँ बाप मोमिन थे। मैंने देखा कि जवान होकर उनका बेटा सरकशी और कुफ्र करके अपने माँ बाप को अजियत पहुंचाएगा, इसलिए मैंने उसको कत्ल कर दिया और दुआ की कि अल्लाह ताला उसके वालिदैन को दीनदार, परहेजगार और मोहब्बत करने वाला बेटा इनायत फरमाए। नंबर 3, और दीवार का मामला है कि ये घर यतीम लड़कों का था। दीवार के नीचे उनके लिए खजाना दफन था। तुम्हारे रब ने चाहा कि दोनों लड़के जवान होकर अपना महफूज खजाना निकाल लें। ये उन लड़कों के हाल पर परवरदिगार की एक मेहरबानी थी जो इस तरह अमल में आई। याद रखो, मैंने जो कुछ किया अपने इख्तियार से नहीं बल्कि अल्लाह के हुक्म से किया। अगला टॉपिक है जी मलिकुल मौत। बुखारी और मुस्लिम में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वफात का वाकया इस तरह बयान किया गया है कि
حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو موت کے فرشتے نے ان کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا، اب اپنے رب کی طرف سے پیغام اجل کو قبول کر۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کے تمانچہ رسید کر دیا جس سے اس کی آنکھ پھوٹ گئی۔ اس نے اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر کہا، تیرا بندہ موت نہیں چاہتا، اس نے میرے منہ پر تمانچہ مارا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی آنکھیں صحیح کر دیں اور اسے حکم دیا کہ موسیٰ کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ بیل کی کمر پر اپنا ہاتھ رکھ دے، جس قدر بال تمہارے ہاتھ کے نیچے آ جائیں گے ہم ہر بال کے عوض تمہاری عمر میں 1 سال کا اضافہ کر دیں گے۔ فرشتہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور اللہ کا پیغام سنایا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، اس کے بعد کیا انجام ہوگا؟ جواب ملا، انجام موت ہی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، اگر زندگی کا انجام موت ہے تو آج ہی کیوں نہ آ جائے، اور دعا کی کہ اللہ عرض مقدس سے قریب کر دے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر میں اس جگہ ہوتا تو تم کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر کا نشان دکھاتا کہ وہ سرخ ٹیلے کثیب احمر کے قریب دفن ہیں۔ انتقال کے وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام کی عمر 120 سال تھی۔ قرآن کریم اور احادیث نبوی میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مناقب و فضائل اور بنی اسرائیل کے واقعات سے ان کی جلالت و عظمت و بزرگی کا پتہ چلتا ہے۔ سورہ الاعراف میں ہے، اللہ تعالیٰ نے کہا، اے موسیٰ، بے شک میں نے تمہیں لوگوں پر بزرگی عطا کی اور تم کو چن لیا اپنی رسالت دے کر اور ہم کلامی کا شرف بخش کر۔ ریفرنس سورہ الاعراف آیت نمبر 144 اور سورہ النساء آیت 164 میں اللہ فرماتا ہے، اور کچھ رسول ہیں کہ جن کا ذکر ہم نے تم سے پہلے کر دیا ہے، اور کچھ رسول ہیں جن کا ذکر ہم نے تم کو نہیں سنایا، اور اللہ نے اس طرح موسیٰ سے کلام کیا جیسا کہ واقعی دور پر کلام ہوتا ہے، کہ جیسا کہ واقعی طور پر کلام ہوتا ہے۔ سورہ الصفات آیات 114 تا 122 ترجمہ ہے، اور بلا شبہ ہم نے موسیٰ اور ہارون پر احسان کیا اور ان دونوں کو ان کی قوم کو بڑی مصیبت سے نجات دی، ان کی مدد کی کہ وہ فرعون اور قوم فرعون پر غالب رہے، اور ہم نے ان دونوں کو راہ مستقیم کی ہدایت بخشی اور باقی رکھا ان کے متعلق پیچھے لوگوں میں کہ سلام ہو موسیٰ اور ہارون پر، کہ بے شک ہم اس طرح بدلہ دیا کرتے ہیں نیکوکاروں کو، بے شک وہ ہمارے مومن بندوں میں سے ہیں۔ سورہ الاحزاب آیت 69 اللہ فرماتا ہے، اے ایمان والو، تم ان لوگوں کی طرح نہ ہو جنہوں نے موسیٰ کو ایذا پہنچائی، بس اللہ نے ان کو اس بات سے بری کر دیا جس کو ان کی زبانیں کہہ رہی تھیں، اور اللہ کے نزدیک وہ وجیح ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعے میں کیا حکمت ہے؟ آئیے دیکھتے ہیں کہ جناب حضرت خواجہ شمس الدین عظیمی رحمۃ اللہ علیہ صاحب اس حوالے سے کیا فرماتے ہیں۔ حضرت موسیٰ اور فرعون کا تاریخی واقعہ داستان یا کوئی حکایات نہیں، بلکہ حق و باطل کے معرکے، ظلم و عدل کی جنگ، جابر و ظالم کی پستی و ہلاکت، خود غرضی اور ناشکری کی ایسی فلم ہے جس میں بے شمار عبرتیں پنہاں ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا قصہ ہماری رہنمائی کرتا ہے کہ انسان مصیبت میں صبر و رضا کا دامن نہ چھوڑے، ایسا کرنے سے وہ اجر عظیم کا مستحق بن جاتا ہے۔ جو شخص اللہ کو صدقے دل سے اپنا سہارا سمجھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تمام مشکلات آسان کر دیتا ہے، ہر مصیبت اور پریشانی میں قدرت اس کی مددگار بن جاتی ہے۔ حق کی بلندی کے لیے سرفروشانہ جدوجہد سے مخالفین بھی اس کے قوت بازو بن جاتے ہیں۔ غلامی انسان کے لیے ذلت و رسوائی ہے۔ غلام ذہن آدمی ذلت اور بے توقیری کو نعمت سمجھنے لگتا ہے۔ محکوم دماغ محدود ہوتا ہے، اور محدودیت آدمی کے اوپر جمود طاری کر دیتی ہے۔ ایسا بندہ کوشش اور محنت سے دل چرانے لگتا ہے۔
اللہ تعالیٰ کے بھروسے پر کوشش کرنے والے لوگوں کو عروج حاصل ہوتا ہے۔ باطل قوتیں کتنی ہی شان و شوکت اور طاقتور ہوں، کامیابی ہمیشہ حق کی ہوتی ہے۔ حکم عدولی کفر اور ترک ایمان ہے۔ صدق دل سے دین قبول نہ کرنے کی ایک دلیل یہ ہے کہ انسان خود فریبی میں مبتلا ہو کر احکام الہی کے خلاف بہانے تراشنے لگتا ہے۔ اس منافقانہ عمل کی وجہ سے بیشتر اقوام پر عذاب الہی نازل ہوا ہے۔ کسی کے لیے بھی مناسب نہیں کہ وہ بڑا عالم ہونے کا دعویٰ کرے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر کے واقعے میں علوم و عرفان کے دو شعبوں کا تذکرہ ہے۔ نمبر 1 شریعت، نمبر 2 تکوین۔ شریعت انسانی معاشرے کی تدوین، اخلاق، آداب، حقوق العباد، عدالت و انصاف کا شعبہ ہے، جبکہ تکوین شعبہ تکوینی ہے۔ نظام کائنات کو چلانے کے لیے اللہ کے خاص بندے کام کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے اختیارات عطا کر کے انہیں سلطنت میں حکمرانی کے لیے منتخب کر لیتا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے شریعت کا علم دیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کرا کے یہ بتایا ہے کہ اس علم کے علاوہ بھی ایک اور علم ہے جس کے اسرار حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نہیں سکھائے گئے۔ اللہ کے محبوب نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکوین اور شریعت دونوں شعبوں کے سربراہ ہیں۔ اللہ تعالیٰ رب العالمین ہیں، مخلوق کے لیے وسائل پیدا کرتے ہیں، اور اللہ کے نائب رحمت للعالمین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تکوینی نظام کے تحت رحمت کے ساتھ وسائل تقسیم فرماتے ہیں۔ نظام تکوین کے کارکنان سیدنا حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سربراہی اور نگرانی میں تکوینی امور انجام دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو 2 معجزے عطا فرمائے تاکہ ان کی قوم معجزے دیکھ کر ان کو اللہ کا پیغمبر تسلیم کر لے۔ ان معجزوں میں ایک حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کا اژدہا بن جانا، اور دوسرا معجزہ ید بیضا تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہتھیلی پر ایک سفید نشان تھا۔ جب آپ بغل میں رکھ کر نکالتے اپنا ہاتھ تو اس میں سے سفید روشنی نکلتی تھی جو چکا چوند کر دیتی تھی۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ آئیے بہت محبت سے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں۔ الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا نبی اللہ، وعلی آلک و اصحابک یا سیدی۔ تنم فرسودہ جا پارا سے ہجراں یا رسول اللہ، تنم فرسودہ جا پارا سے ہجراں یا رسول اللہ، تنم فرسودہ جا پارا سے ہجراں یا رسول اللہ، دلم پجمردہ آوارا، دلم پجمردہ آوارا، دلم پجمردہ آوارا سے اسیاں یا رسول اللہ، جو سوے من گزر آری منی مسکی زناد داری، اتائے نقش نالے وہ نقشہ یا رسول اللہ، صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ اللہ کریم پنجتن پاک ہم سب کو اپنی شان کے مطابق قبول فرما، ہمیں اپنا بنا لے اور وہ ہمارے ہو جائے۔ صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔